अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज की इस वीडियो में वज़ीर आज़म इमरान खान की मुश्किलात की बात करेंगे कि इमरान खान के खिलाफ किस कदर माफिया सरगर्म है और कोशिश की जा रही है कि इमरान खान को चलने ना दिया जाए। अगर ग्राउंड रियलिटीज़ की बात की जाए तो लग भी ये रहा है कि इमरान खान मज़ीद सरवाइव नहीं कर सकेंगे। अगर इमरान खान मज़ीद चलते हैं तो ये मोजज़ा ही होगा। इस वक्त हालात ये है कि पंजाब के अंदर काफ लीग ने यह साबित कर दिया है कि पंजाब वो चला रहे हैं। पंजाब के अंदर जो कुछ हो रहा है वो काफ लीग कर रही है। बाकी नून लीग और पीटीआई का बराए नाम सिर्फ नाम ही है। नून लीग को भी कंट्रोल काफ लीग कर रही है और पीटीआई को भी कंट्रोल काफ लीग कर रही है। जब से सेनेट का बिला मुकाबला इलेक्शन हुआ है और काफ लीग की वजह से हुआ है, तो काफ लीग ने बताया है कि वो भी एग्जिस्ट करती है, उसे इग्नोर नहीं किया जा सकता, बल्कि वो मेन पार्टी है जो पूरा खेल बनाने वाली है और वो पूरा खेल बिगाड़ भी सकती है अगर काफ लीग हुकूमत का साथ छोड़ जाए, क्योंकि काफ लीग पर इतमाद नहीं किया जा सकता। वो नून लीग के साथ भी राब्ते में हैं, वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते में हैं और वो किसी वक्त भी अपना वज़न किसी साइड पर भी वो किसी मतलब रख सकते हैं। अगर उनका वज़न नून लीग की तरफ चला गया हुकूमत गिर जाएगी, और अगर उनका वज़न पीटीआई यानी हुकूमती जमात के पलड़े में ही रहा तो फिर हुकूमत तो नहीं गिरेगी, लेकिन वो हुकूमत को ब्लैकमेल ज़रूर करते रहेंगे और अपने सियासी फ़ायदे उठाते रहेंगे। अब सूरत हाल क्या है? पंजाब के जो एमएनएज हैं, पंजाब के जो एमपीएज हैं, वो तहरीके इंसाफ की बात नहीं मान रहे, इमरान खान की बात ही नहीं मान रहे, और पंजाब के वजीर आला उस्मान बुज़दार की बात नहीं मान रहे। उस्मान बुज़दार ने बारहा कोशिश की है कि पीटीआई के पंजाब के जो एमपीएज हैं या पंजाब से जो एमएनएज हैं उनके साथ राब्ता किया जाए, लेकिन वो बात सुनने से आ रही हैं। फिर उस्मान बुज़दार के सेक्रेटरी मुसलसल काले करते हैं चौधरी परवेज इलाही को कि आप जो कर सकते हैं वो आप ही कर सकते हैं, सारी गेम आपके हाथ में है, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो इमरान खान और उस्मान बुज़दार की जो रिट है वो ख़त्म हो चुकी है। एमएनएज और एमपीएज इस वक्त इमरान खान साहब को ब्लैकमेल कर रहे हैं। यही वजह है कि पिछले एक माह से जो भी मुल्की सूरत हाल पे वीडियो करता हूं तो उसके बाद जो मैं रिजल्ट निकालता हूं, मैं यही कहता हूं कि ये निज़ाम नहीं चलेगा। इस निज़ाम के ज़रिए खान साहब को ब्लैकमेल किया जा रहा है। लिहाजा खान साहब को चाहिए कि अगर वह मुल्क बचाना चाहते हैं तो इस पार्लिमानी निज़ाम पर लात मारें, सदाती निज़ाम लेकर आएं, और जिस तरह तैयब उर्दगान तुर्की को चला रहे हैं तो खान साहब इस मुल्क को चलाएं, वरना ना तो कोई बिल पास होगा। खान साहब अपनी हुकूमत बचाने के लिए हमेशा ब्लैकमेल होते रहेंगे। फिर जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी खत लिख रहे हैं तमाम एमएनएज को। इवन उन्होंने वज़ीर आज़म तक को खत लिख दिया कि मेरा आप ज़मीर देखें, मेरा आप पास्ट देखें और उसके मुताबिक मेरे फ्यूचर का फैसला करें। 3 मार्च को मुझे वोट दें, मुझे कामयाब करवाएं। पहले वो 25-25 करोड़ की ऑफर कर रहे हैं एमएनएज को खरीदने के लिए, पैसा चला रहे हैं कि जो भी हमें वोट देगा हम उसे 25 करोड़ देंगे, और अब वो खत लिखकर लोगों को अपनी तरफ ला रहे हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बज़ाहिर तो शरीफ लगती हैं, शक्लो सूरत से वो शरीफ नज़र आते हैं, लेकिन आपको याद होना चाहिए हमारे मसले ये हैं कि हम इन लोगों का पास्ट भूल जाते हैं। जब अदालत ने हुक्म दिया था कि आप खत लिखें, जो स्विट्ज़रलैंड के बैंक्स में पाकिस्तानियों की लूटी हुई दौलत पड़ी हुई है, खत लिखें। आपको पता है यूसुफ रज़ा गिलानी ने खत नहीं लिखा था और लूटी हुई दौलत वापस नहीं आई थी, बल्कि इन्होंने उसको डिफेंड किया था कि जो लूटी हुई दौलत जा रही है हम वापस नहीं लाएंगे स्विट्ज़रलैंड से,
اور پھر 1 منٹ کی سزا ہوئی تھی, یوسف رضا گیلانی کو جیل گئے تھے, تو یہ سزا یافتہ ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی ایک سزا یافتہ بندہ سابقہ نااہل وزیر اعظم سینیٹر کیسے بن سکتا ہے. لہٰذا یہ بات تو اپنی طرف ہے, اور اگر خدا نہ کرے ایسا ہو جاتا ہے کہ یوسف رضا گیلانی جیت جاتے ہیں تو پھر بھی خان صاحب کے پاس کوئی جواز نہیں رہ جائے گا حکومت کرنے کا, اور پھر مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن کو لانگ مارچ کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر یوسف رضا گیلانی جیت جاتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اپوزیشن کو لانگ مارچ کرنے کی ضرورت پڑے. لیکن اگر یوسف رضا گیلانی جیت گیا تو خان کا موقف سچ ثابت ہوگا کہ یہ لوگ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, یہ لوگوں کا ضمیر بھی خرید لیتے ہیں پیسے سے. اب دوسری طرف کچھ میرے دوست, کچھ یوٹیوبر, کچھ میڈیا کے لوگ حفیظ شیخ کے گن گا رہے ہیں کہ ڈاکٹر حفیظ شیخ جو ہیں وہ شریف آدمی ہیں, وہ اچھے ہیں, انہیں جیتنا چاہیے. دیکھیے اصولاً اگر دیکھا جائے, نمبر کے حساب سے دیکھا جائے تو حفیظ شیخ کو جیتنا چاہیے, کیونکہ حکومت کے پاس اتحادی بھی ہیں, حکومت کے پاس ووٹ زیادہ ہیں, تبھی تو حکومت بنی ہوئی ہے, ووٹ زیادہ ہیں. اور اس اعتبار سے دیکھا جائے تو حفیظ شیخ کو, مشیر خزانہ کو جیتنا چاہیے. لیکن جو لوگ حفیظ شیخ کی تعریفیں کر رہے ہیں کہ ان کا کیلیبر وہ اس لیول کے ہیں, تو میرے ذاتی خیال کے مطابق حفیظ شیخ کوئی سیاستدان نہیں ہے, حفیظ شیخ کوئی پاکستان سے لائل نہیں ہے. وہ تو ایک ملازم بندے ہیں, IMF کے ملازم ہیں. اگر ملک نہ چلا یا خان صاحب نے نکال دیا, وہ جا کر دوبارہ اپنی نوکری پر بیٹھ جائیں گے, انہیں کیا فرق پڑے گا. میرا یہ اسٹرانگ بلیو ہے کہ PTI کو, چاہے PTI اپنی جماعت سے لاتی, چاہے MQM سے لاتی, چاہے کاف لیگ سے لاتی, یہ جو قومی اسمبلی کے ووٹوں سے سینیٹر بننا ہے, یہاں پہ کوئی سیاسی بندہ ہونا چاہیے تھا. جب PDM یوسف رضا گیلانی جیسے بندے کو لا رہی ہے جو کہ سابقہ وزیر اعظم ہے, جو پچھلی 4 دہائیوں سے الیکشن لڑ رہا ہے اور ایک بڑا نام ہے, اس کے سامنے ایک ایسا بندہ لے کر آنا جو سیاستدان بھی نہیں ہے, جو پیراشوٹر ہے, جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھا, ان کا وزیر خزانہ تھا, اب ان کا مشیر خزانہ ہے, تو میرے خیال سے حفیظ شیخ کو ٹکٹ نہیں ملنی چاہیے تھی. اصل میں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم خود جمہوریت کے ساتھ لائل نہیں ہیں, ہم خود جمہوری لوگوں کو پروموٹ نہیں کرتے, ہم خود ایسے لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں, ایسے لوگوں کو میڈیا کوریج دیتے ہیں, ایسے لوگوں کو بڑی سیٹیں دیتے ہیں جو الیکٹیبلز نہیں ہیں, جو الیکٹڈ نہیں ہیں, بلکہ جو مشیر ہیں. اب میرے خیال سے یہ خان صاحب کی بہت بڑی غلطی ہوگی اگر حفیظ شیخ ہار جاتا ہے, تو اس میں ایک جو اہم کردار ہوگا وہ یہ بھی ہوگا کہ جو حفیظ شیخ کو ٹکٹ دیا گیا تھا, لوگ حفیظ شیخ کو کیوں ووٹ دیں؟ جو نظریاتی لوگ ہیں حفیظ شیخ کو ووٹ نہیں دیں گے, تو لہٰذا ہر صورت میں خان صاحب کے لیے مشکلات بڑھ چکی ہیں. خان صاحب کو ایک تو چلنے نہیں دیا جا رہا, پھر خان صاحب کے اپنے ذاتی کچھ فیصلے اور کچھ پارٹی کے فیصلے جو ان کو بیک فائر کر سکتے ہیں, جن کا انہیں نقصان پہنچ سکتا ہے. اور اگر یہ سب کچھ ہو گیا تو مجھے نہیں لگتا کہ PDM کو لانگ مارچ کی ضرورت پڑے. اور اس سے پہلے میرا آخر میں یہی مطالبہ ہوگا کہ اس گندے نظام میں رہتے ہوئے, جہاں پہ صرف ہم ایک چہرہ بدلتے ہیں, وہی لوگ, وہی نظام, وہی صورتحال, صرف ایک چہرہ بدلتے ہیں اور اس چہرے سے امیدیں لگا لیتے ہیں کہ وہ تبدیلی لے کر آئے گا, اور نیچے کا سارا نظام وہی ہوتا ہے. تو جب تک ہم نے نظام کو نہ بدلا, تب تک عمران خان سے بڑا بھی کوئی لیڈر آ گیا تو اس ملک میں تبدیلی نہیں آئے گی. تو میرا پھر سے یہی مطالبہ ہوگا, اسلامی صدارتی نظام لایا جائے اور ملک کو بندے کے پتروں کی طرح چلایا جائے. پاکستان زندہ باد.